السلام عليكم. طبي ربي جل ما في قلبي بيرولا نور محمد صلى الله لا إله إلا الله. ربي بنا سبالي بار يتا بتا كا كرتي تي मेरे आने से पहले क्या छुपके छुपके पढ़ती थी फैल जब को राज पड़ा सुन के कलाम पाको खुदा दिली उमर का बोले पड़ा ला इलाहा इल्लल्लाह है सभी ये भी चल قلبي غير الله نور محمد صلى الله عليه لا اله الا الله وجبني هبي شي هي سرور دي كا پیارا ہے دنیا کے ہر عاشق آکو کا وتا رہے सुर्वसुस सीने पर्रका पतेर फिर भी लपे चारीता आए ना आए लेया इकल भी वेरुले नूर मुम्मच सल्लाला इलाहा इलाला. Peace.